फौज शुदा जो मुलाकात करेंगे रूह से, अब किसी की डेथ हो गई और वो डेथ होके वहां पर गए तो कैसा मंजर रहेगा। अबू हुरैरा से रिवायत है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फिर वो फरिश्ते इस नेक रूह को अहले ईमान की अरवा के पास लाते हैं। अरवा मतलब बहुत सारे वहां पर रूह है, ठीक है, वहां पर लेके आ रहे हैं, वहां पर बहुत सारे नेक रूह है और इनके लिए इस रूह से इससे ज्यादा खुशी होती है जितनी के किसी बिछड़े हुए से मिलने की। अब आप समझिए कि किसी के साथ आप मुलाकात करें काफी साल के बाद, तो जब ये अरवा में ये जो रूह जारी जो जिसकी डेथ हुई, मोमिन मेल हो या फीमेल, तो वो अरवा में जा रही, तो अब उनको मुलाकात हो रही, तो वो बिछड़ों से ऐसी मुलाकात हो रही कि वो खुश हो रहे हैं और उम्मीद से होते हैं और फिर वो इससे सवाल करते हैं, फला ने क्या किया, फला ने क्या किया। फिर वो अरवा कहती हैं कि इसको फला छोड़ दिया और फिर उसके बाद ये तो दुनिया के गम में मुब्तला हो जाते। अब आगे की जो रिवायत है ना, इसमें आपको क्लियरली बात समझ में आ जाएंगी। इन रूहों की नई आने वाले रूह से दुनिया की हालात पूछे जाते, जो अब यहाँ से मर के जो रूह गई उससे दुनियावी हालात। अबू अय्यूब से रिवायत है, ये लॉन्गर हदीस है, वो कहते हैं जब मुसलमान बंदे की रूह कब्ज की जाती है तो अल्लाह के फौज शुदा बंदों में से रहमत पाने वाले इसकी इस्तकबाल करते हैं। अब क्या है, फरिश्ते इस्तकबाल कर रहे हैं, जैसे कि वो दुनिया में खुशखबरी देने वाले से मुलाकात करते, तो वो उसकी तरफ मुतवज्जे हो जाते, इसके सवाल करते हैं। फिर इनमें से बाज से कहते हैं कि अपने भाई को मोहल्लत दो ताकि ये आराम कर ले। अब जाते ही लोग सवाल कर रहे हैं, तो कुछ लोग कहते हैं कि नहीं नहीं, इसको थोड़ा टाइम दे दो ताकि ये आराम कर ले, क्योंकि वो दुनिया परेशानी में मुब्तला था। फिर वो इसकी तरफ मुतवज्जे होते हैं और इससे पूछताछ करते हैं कि फलां का क्या क्या कर रहा था, फलां बहन ने क्या किया, क्या इसकी शादी हो गई। फिर जब वो किसी ऐसे आदमी के बारे में सवाल करते हैं जो इससे पहले ही मर चुका है, तो वो इन्हें बता देता है कि वो तो मर गया था, तो वो कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और वो यहाँ तो नहीं पहुँचा। इससे वो सोचते हैं कि कहीं वो दूसरे ठिकाने पे तो नहीं गया, जो कि बुरा ठिकाना है। दूसरा क्या है बुरा ठिकाना, दोज़ख की बात हो रही। इंशाल्लाह मैं आपको पूरा एक्सप्लेन भी करूंगी। फिर फरमाया, इन बंदों पर दुनिया वालों के आमाल पेश किए जाते हैं, जब वो अच्छे आमाल देखते हैं तो खुश होते हैं और बशारत हासिल करते हैं, कहते हैं या अल्लाह, या तेरे अपने बंदों पर नेमत है तो इसको इस पर पूरी कर। और जब वो आमाल देखते हैं तो कहते हैं अल्लाह अपने बंदों को रुजू का मौका दे, मतलब अल्लाह से दुआ कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि रुजू का मौका दे। जिंदा लोग को अमल के मौके मिलने पर खुश होना। अब जो लोग जिंदा है उनको अगर और मौका मिल रहा तो उन्हें खुश होते। अबू हुरैरा से रिवायत है, इन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और बेशक मोमिन की रूह को आसमान की तरफ ले जाया जाता है, इसके पास मोमिन की रूहें आते हैं तो वो इससे ज़मीन वालों में से अपने जान निशान वालों के बारे में दरियाफ्त करते, वेरीफाई कर रहे हैं। फिर जब वो कहते हैं कि फलां को तो मैंने दुनिया में छोड़ दिया, और तो वो ये बात को अच्छा लगता है, और जब वो कहते हैं कि बेशक फलां तो मर चुका है, वो कहते हैं कि इसको हमारे पास तो नहीं लाया गया, यानी ये जहन्नुम में गया, बल्कि बहुत परेशान हो जाते। तो अब यहाँ पर हम क्या क्या चीज़, जो एक लॉन्गर हदीस में क्या बताया जा रहा, जो अबू अय्यूब से रिवायत है, जब मुसलमान बंदे की रूह कब्ज़ की जाती है तो क्या है, अल्लाह क्या करते, फौजशुदा बंदों में से रहमत पाने वाले बंदों का इस्तकबाल करते, वेलकम करते, जैसे कि
دنیا میں خوشخبری دینے والوں کی کیسا ویلکم کرتے اس طرح سے، اور اس سے سوال کر کے پھر ان میں سے بعض سے کہتے ہیں کہ اپنے بھائی کو مہلت دو، مطلب سب لوگ کچھ نہ کچھ ان سے پوچھ رہے ہیں یہ تاکہ آرام کر لے، دنیا کی پریشانی میں مبتلا تھا۔ پھر وہ اس کی طرف متوجہ ہوتے اور اس کو پوچھتے کہ فلاں کا کیا ہوا، فلاں بہن کا کیا ہوا، کیا اس کی شادی ہو گئی، کیا وہ مر گیا؟ تو اب کسی کے بارے میں معلوم ہوتا کہ نہیں وہ ایسا مر چکا ہے تو اس کے بارے میں انا لیلا پڑتا ہے۔ پھر اس کو کیا ہے اس کا ٹھکانہ تو برا ہے، تو اب وہ پریشان ہو جاتے ہیں فلاں تو مر گیا اور یہاں نہیں آیا، تو مطلب وہ سجین میں چلے گیا، اور پھر اعمال پیش کیے جاتے اور جو اچھے اعمال دیکھتے تو خوش ہو جاتے اور بشارت حاصل کرتے، مطلب خوشخبری، اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی بیان کرتے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے اور اللہ تعالیٰ سے کہتے کہ ہم کو رجوع کرنے کا موقع دیے بول کے بہت خوش ہو جاتے۔ اب کیا ہے زندہ لوگوں کو عمل کا مواقع ملنا پر خوش ہونا، تو اب کیا ہے جو لوگ مر کے چلے گئے انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اور بے شک مومن کی روح کو آسمان کی طرف لے جایا جاتا اور اس کے پاس مومن کی روحیں آئی تھی، اور تو وہ اس سے زمین والوں کے بارے میں پوچھتے اور بارے میں دریافت کرتے، تو پھر وہ جب وہ کہتا کہ فلاں کو تو میں دنیا میں چھوڑ آیا، اور پھر یہ بات پھر بتاتے کہ فلاں تو فوت ہو گیا، تو وہ کہتے کہ اچھا پھر وہ فلاں یہاں تو نہیں آیا، تو پھر وہ سوچتے کہ اچھا وہ دوزخ گیا کیا، بول کے پریشان ہو جاتے۔ اور اب اس کے بعد ہم آگے کا مرحلہ دیکھیں گے، تو آج جو ہم ٹاپک کور کریں اس میں کیا کیا لرن کریں، صرف یہ روحوں کے بارے میں ہے۔ اب جو دنیا میں ہے اور جو مر گئے بیچ میں ایک برزخ ہے، کوئی آپ ان کو انٹریکٹ نہیں کر سکتے، کوئی انفارمیشن نہیں لے سکتے، جو انسان مر گیا اس کے بارے میں بات ہو رہی اور وہ بھی نیک ہے، وہ علیین میں گیا اور نیک لوگ اس سے فائنڈ آؤٹ کر رہے ہیں کہ اچھا فلاں کا کیا ہوا، اتنی ہی بات معلوم پڑتی حدیثوں سے، اور جو نیک انسان ہے اس کو 7 اسکائز پہ لے کے جایا جا رہا اور ہر اسکائی پہ اس کا ویلکم کیا جا رہا، اس کو آنر کیا جا رہا، اینڈ ایز ویل ایز بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کس طرح اس سے خوش ہے، راضی ہے، اور فرشتے بھی on his behalf اور on her behalf آنسر کر رہے ہیں کہ فلاں فلاں انسان ہے، اچھے نام سے اس کو ویلکم کیا جا رہا، اور وہ جو ان سے پہلے مر گئے ان سے ملاقات کی جا رہی اور ان کے بارے میں پوچھا جا رہا، لیکن جو ریممبر جو علیین میں ہے سجین میں نہیں۔ جزاک اللہ خیر۔